हेलो गाइस, हमने एक नॉवेल स्टार्ट किया था दी हाउसमेड सीक्रेट, जो कि लिखा है फरीना मैकफर्डन ने। और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इसका चैप्टर 60। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई तो काइंडली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। मिली 4 मिनट बाद मैं एंजो के लिए दरवाज़ा खोल रही होती हूँ। शुक्रिया, मैं उसे कहती हूँ जब वो मेरे छोटे से अपार्टमेंट में आता है। मुझे समझ नहीं आ रहा था किसे कॉल करूँ। ब्रोकली यहाँ मदद के लिए नहीं है? वो तंज करता है। मैं अपनी आंखें नीचे कर लेती हूँ। नहीं, वो सब खत्म हो गया। उसका चेहरा उदास हो जाता है। मुझे अफसोस है, मुझे पता है तुम्हें ब्रोकली पसंद था। क्या मुझे था? शायद। लेकिन असल में जब भी उसने मुझसे कहा कि वो मुझसे मोहब्बत करता है तो मुझे अजीब सा महसूस होता था। ये वो फीलिंग नहीं होती जो किसी अपने के लिए महसूस करनी चाहिए। ब्रॉक हर तरीके से परफेक्ट था, लेकिन मैं उससे कभी पूरी तरह मोहब्बत नहीं कर सकी। यह हमेशा टेम्पररी सा लगता था। मुझे यकीन है वो किसी और लड़की को बहुत खुश रखेगा, लेकिन वो लड़की मैं नहीं हूँ। मैं ठीक हूँ, मैं आखिर कह ही देती हूँ। इस वक्त और बड़े मसले हैं। एंजो मेरे अपार्टमेंट में आता है और हम दोनों मिलकर मेरे पुराने बेड सोफे पर बैठ जाते हैं। जब हम दोनों साथ रहते थे, हमारा सोफा सिर्फ थोड़ा बेहतर था इससे। लेकिन मुझे वो अपार्टमेंट छोड़ना पड़ा जब वो रेंट का आधा हिस्सा देने के लिए अवेलेबल नहीं था, और मैं सोफ़ा ले जाने के तरीके नहीं ढूंढ सकी, तो उसे वही छोड़ दिया। मैं कोशिश करती हूँ कि इस वक्त इस बारे में ना सोचूं। एंजो तो मदद कर रहा है, तो उस पर गुस्सा होना बेकार है। पुलिस कहती है कि मैं डॉगलास के साथ अफेयर में थी। मैं उसे कहती हूँ, वेंडी ने उन्हें ये बताया। इस बात का कोई मतलब नहीं बनता, लेकिन उन लोगों ने तमाम वाकयात को ऐसे ट्विस्ट किया कि जैसे मैं उसके साथ सोने जा रही थी। एंजो आहिस्ता से सर हिलाता है। मैंने तुम्हें कहा था वो खतरनाक है। तुमने कहा था डॉगलास गैरिक खतरनाक है। वही बात है। ये वही बात नहीं है, मैं कहती हूँ। असल में जब मैं अभी कुछ देर पहले न्यूज़ देख रही थी तो मुझे कुछ समझ आया। जो शख्स मुझे हायर करने आया था, जिसने अपना नाम डॉगलास गैरिक बताया था, वो न्यूज़ वाले शख्स जैसा नहीं था। वो कोई और ही शख्स था, बिल्कुल डिफरेंट। अब एंजो मुझे ऐसे देख रहा है जैसे मैं पागल हो गई हूँ। मुझे पता है ये अजीब लगता है, मैं मान लेती हूँ। मैं अपने मुंह से निकलती बातें सुन रही हूँ, और जैसे कि मैंने कहा, ये अजीब है, लेकिन वो बंदा दूसरा था उस अपार्टमेंट में। मुझे यकीन है। जितना ज़्यादा मैं सोचती हूँ उतना ही यकीन होता जा रहा है। लेकिन अगर वो डॉगलास नहीं था तो वो कौन था? और असल डॉगलास उस वक्त कहाँ था जब ये बंदा उसके घर में था? वो बंदा कौन था जिसे मैंने कत्ल किया? तो मैं तुम्हें कुछ इंटरेस्टिंग बताता हूँ, एंजो धीरे से कहता है। जब तुमने मुझे गैरिक के बारे में बताया तो मैंने उन्हें सर्च किया, और तुम्हें पता है क्या? मैनहट्टन का जो पेंट हाउस है, वो उनका प्राइमरी रेजिडेंस नहीं है। क्या? हाँ, ये सच है। ये अपार्टमेंट तो बस उनके लिए एक्स्ट्रा है। उनका असल घर लॉन्ग आइलैंड में है। कहते हैं वो घर है, लेकिन असल में तो वो एक हवेली जैसा है। अब सब कुछ थोड़ा सा समझ आने लगता है। अगर असल डगलस गैरिक वाकई लॉन्ग आइलैंड में रहता था, तो दो और लोगों के लिए आसान होता है कि ऐसे दिखाएं जैसे वो मैनहट्टन वाले अपार्टमेंट में रह रहे हों। असल डगलस गैरिक को कभी पता भी नहीं चलता। तो मैं कहती हूँ, तुम मेरा यकीन करते हो? एंजो थोड़ा नाराज लगता है। ऑफ कोर्स करता हूँ, लेकिन एक और बात है जो तुम्हें मालूम होनी चाहिए। मैं अपनी जीन्स पर पसीने से भीगे हाथ पहुँचती हूँ। जिस रात डॉगलास मारा गया, मैंने देखा, या कम से कम मुझे लगा कि मैंने देखा कि वो वेंडी को गला दबाकर मारने की कोशिश कर रहा था। मैंने किसी को देखा जो उसका गला दबा रहा था, और वो रुक ही नहीं रहा था। तो मैंने उसकी गन उठाई और मैंने उसे गोली मार दी, उसे रोकने के लिए। मैं कभी ज़्यादा नहीं रोती थी, लेकिन मुझे लगता है आज दूसरी दफ़ा आंसुओं का सिलसिला शुरू हो रहा है। एंजो मुझे अपनी तरफ खींचता है और मैं उसके कंधे पर सर रख कर रोने लगती हूँ। वो मुझे बहुत देर तक गले लगाए रखता है, जब तक मैं खुद को संभाल नहीं लेती। जब मैं फाइनली अलग होती हूँ, उसकी टी शर्ट पर गीला दाग रह गया होता है। सॉरी, मैंने तुम्हारी शर्ट खराब कर दी, मैं कहती हूँ। वो हाथ हिलाकर कहता है, बस थोड़ा सा नाक का पानी है, कोई बड़ी बात नहीं। मैं अपनी नज़रें झुका लेती हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा कि अब क्या करूँ। पुलिस को लगता है कि मैंने डॉगलास गैरिक को मार दिया है, और मुझे पता है कि मैंने नहीं मारा, लेकिन उस रात मैंने किसी को गोली मारी थी।
کسی کی موت میری وجہ سے ہوئی ہے۔ یہ پکا نہیں ہے، اینزو کہتا ہے۔ بالکل پکا ہے۔ تمہیں لگتا ہے تم نے کسی کو مارا، وہ سمجھاتا ہے، لیکن جب تم نے اسے گولی ماری تم تو سیدھا گھر چلی گئی تھی۔ کیا تم نے چیک کیا تھا کہ وہ واقعی مر گیا ہے، سانس لے رہا تھا یا نہیں، نبض تھی؟ مجھے وینڈی نے کہا کہ اس کی نبض نہیں تھی، اور ہم وینڈی کی بات پر یقین کر لیں۔ میں اسے آنکھوں میں دیکھتی ہوں۔ خون تھا اینزو، لیکن کیا وہ اصل خون تھا؟ خون کو نکلی بنانا آسان ہوتا ہے۔ میں پچھلی رات کو یاد کرنے لگتی ہوں۔ سب کچھ بہت جلدی ہوا۔ بندوق چلی، ڈوگلاس گر گیا اور پھر اس کے نیچے خون پھیل گیا، لیکن ایسا نہیں کہ میں نے اسے چیک کیا ہو۔ میں تو کوئی پیرامیڈک نہیں ہوں۔ جب میں نے گولی ماری میرا صرف ایک ہی مقصد تھا، وہاں سے جتنی جلدی ہو سکے نکلنا۔ کیا یہ ممکن ہے کہ کچھ بھی اصل نہیں تھا؟ اور اگر ایسا تھا تو اس نے مجھے دھوکہ دیا، میں ہچکی لے کر کہتی ہوں۔ اس نے مجھے کمپلیٹلی ٹرک کیا۔ جتنا وقت گزرتا گیا میں اس کے لیے دکھ محسوس کرتی رہی۔ میں اسے بچانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن دوسری طرف وہ ہر کسی کو کہہ رہی تھی کہ میرا افیئر اس کے ہسبینڈ کے ساتھ چل رہا تھا، اور یہ بات ایمبر ڈیگراو کو بھی معلوم تھی۔ اس لیے جب اس نے مجھے ڈوگلاس کا نام لیتے ہوئے سنا تو وہ مجھے روڈ پر دیکھ کر مسکرائی۔ اب مجھے سمجھ آ رہا ہے کہ ڈور مین مجھے کیوں آنکھ مار رہا تھا۔ کسی کو بھی نہیں پتا تھا کہ میں کبھی ڈوگلاس کے ساتھ تھی ہی نہیں، کیونکہ وہ تو پیچھے سے آتا تھا، جہاں نہ تو کوئی کیمرہ تھا نہ گارڈ۔ نہیں، ڈوگلاس نہیں۔ میں تو کبھی ڈوگلاس گیرک سے ملی ہی نہیں۔ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا وہ شخص کون تھا۔ وینڈی کا گھر کہاں ہے؟ میں پوچھتی ہوں۔ مجھے اس سے بات کرنی ہے۔ تمہیں لگتا ہے تم وہاں جا سکتی ہو؟ اینزو سر ہلاتا ہے۔ وہاں اس کے گھر کے باہر رپورٹرز کی لائن لگی ہوتی ہے، اور وہ تم سے ویسے بھی بات نہیں کرے گی۔ اگر تم وہاں گئی تو اور مصیبت میں پھنس جاؤ گی۔ مجھے پتا ہے وہ صحیح کہہ رہا ہے، لیکن پھر بھی مجھے غصہ آ رہا ہے۔ اس نے جو میرے ساتھ کیا اس کے بعد میں بس اس کی آنکھوں میں دیکھ کر پوچھنا چاہتی ہوں، کیوں؟ لیکن وہ ٹھیک کہہ رہا ہے، وہاں جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ وہ شخص جو اپنے آپ کو ڈوگلاس گیرک کہہ رہا تھا، اینزو اپنی تھوڑی مسلتا ہے۔ کیا تمہیں اندازہ ہے ہم اسے کیسے ڈھونڈ سکتے ہیں؟ شاید اسے ایکسس کرنا زیادہ آسان ہو بنسبت وینڈی گیرک کے۔ نہیں، میں فرسٹریشن سے اپنے ہاتھ غصے سے باندھ لیتی ہوں۔ مجھے صرف اتنا معلوم ہے کہ اس کا اصلی نام ڈوگلاس گیرک نہیں ہے۔ مجھے نہیں پتا وہ اصل میں کون ہے۔ کیا تمہارے پاس اس کی کوئی تصویر ہے؟ نہیں، نہیں ہے۔ سوچو ملی، ضرور کوئی نہ کوئی بات ہوگی، شاید کوئی چھوٹی سی ڈیٹیل جو اسے دوسروں سے ڈیفرنٹ بنائے۔ نہیں، وہ بس ایک عام مڈل ایج گورا آدمی لگتا ہے۔ کچھ تو ہوگا۔ میں اپنی آنکھیں بند کرتی ہوں اور اس آدمی کی تصویر یاد کرنے کی کوشش کرتی ہوں جو اپنے آپ کو ڈوگلاس گیرک کہہ رہا تھا۔ اس میں کوئی خاص بات نہیں تھی۔ ہو سکتا ہے اس لیے وینڈی نے اسے چنا ہو۔ وہ اصل ڈوگلاس گیرک جیسا ہی تھوڑا بہت لگتا تھا۔ لیکن اینزو ٹھیک کہہ رہا ہے، ضرور کوئی نہ کوئی بات ہوگی۔ رکو، میں کہتی ہوں، ایک بات یاد آئی۔ اینزو اپنی آنکھیں اٹھاتا ہے۔ ہاں، میں نے اسے ایک دفعہ ایک بلڈنگ میں جاتے دیکھا تھا۔ مجھے یاد آتا ہے، وہ ایک عورت کے ساتھ تھا، ایک بلانڈ عورت۔ مجھے لگا کہ شاید اس کا اس عورت کے ساتھ افیئر چل رہا ہو، اور ہو بھی سکتا ہے، لیکن وہ ایک اپارٹمنٹ بلڈنگ تھی۔ یا تو وہ وہاں رہتا تھا یا وہ عورت۔ یہ تو اچھا ہے، اینزو اپنی انگلیاں چٹکاتا ہے۔ ہم وہاں جائیں گے اور یا تو اسے ڈھونڈیں گے یا اس عورت کو۔ پھر ہمیں اصل سچ معلوم ہو جائے گا۔ پولیس اسٹیشن میں ڈیٹیکٹیو ریمائرس کے سوالوں کے بعد پہلی بار مجھے امید کی جھلک محسوس ہوتی ہے۔ شاید واقعی میں ایک چانس ہے کہ میں اس سب سے نکل جاؤں، اپنی آزادی کے ساتھ۔